آج यम मई के हवाले से मैंने भी एक नज़्म रिकॉर्ड करके डाली है। और डाली तो क्या है, अपलोड नहीं हुई, नेट नहीं चल रहा, बहुत स्लो नेट है, नेट के बस ये मसाइल हैं। तो एक नज़्म अभी भी वैसे तो मेरी ज़्यादातर नज़में इंसानी ज़िंदगी से जुड़ी हुई हैं, इंसानी ज़िंदगी के मसाइल पर ही हैं। इत्तेफाक से अभी भी एक नज़्म मेरे हाथ में आई और ये मैंने 1 अप्रैल 2017 को एक मुशायरे में भी पढ़ी थी। तो लेकिन इसमें अब मैंने कुछ थोड़ी सी तब्दीली कर दी है और वो क्या कहते हैं, थोड़ा हाथ होले रखना चाहिए। तो वो थोड़ी सी तब्दीली के साथ मैं इस नज़्म को पढ़ रही हूँ। लेकिन हालात मज़दूर के लिए तकरीबन वही रहें और मसाइल जो सूरत हाल है, अब तो इस वक्त तो खैर कोरोना की सूरत हाल की वजह से मईशत का बहुत बुरा हाल है। तो मैं ये नज़्म मैं शेयर करती हूँ या मैं मज़दूर के हवाले से ही इसका एक ताल्लुक़ बनता है। हाय ये वारिसे वतन, दे के कुर्बानी हमारे अजदाद ने ये मुल्क बनाया था। दे के कुर्बानी हमारे अजदाद ने ये मुल्क बनाया था। हिंदू और मुस्लिम थी बुनियाद और दो कौमी नज़रिया था। दो कौमें तो अब भी हैं मगर वो मुस्लिमों हिंदू नहीं बल्कि हाकिमों महकूम हैं। एक तरफ जालिम है, एक तरफ मज़लूम है। वसाइल पे काबिज़ हैं चंद मेहरबां और वसाइल पे काबिज़ हैं चंद मेहरबां और मसाइल के मारे सब मुफलिसां। अब दो कौमी नज़रिए में एक है आका एक ग़ुलाम, आमरियत और जमहूरियत अब हैं एक ही सिक्के के दो अलग नाम। है तो ये सरज़मीने पाक पर जालिम का अब यहाँ पर राज है। सरमाया तो है आवाम का मगर हर शहंशाए वक्त के सर पे सोने का ताज है। अवाम का माजी था न फ़रदा न आज है। और फिर मैंने एक लाइन और थोड़ी सी काट दी है। कोई भी हो इदारा जिस तरफ भी जाइए, बस शातिरों के हाथ में आ गए हैं सब फ़नून। दो कौमें तो आबाद हैं अब भी इस सरज़मीन पर, एक हैं वारिसे वतन जो हैं दर बदर, एक वो जो लूट कर वतन शाद हैं सर बसर। हाय ये अदल महंगाई के रंग ढंग और कुर्सियों की हर तरफ ही बस है जंग। इधर ज़रदारों के सताए ये अवाम, इधर मस्त है सारे चोर डाकू लुटेरे और अय्यार। खूब है हर तरफ डॉलरों का कारोबार, एक जानिब राशि करप्ट जालिम साहूकार हैं। एक तरफ बेबस फहम दानिश, एक तरफ जहल, गठजोड़ करने में सब माहिरो फनकार। इकट्ठे हो गए हैं सारे दो नंबर और गद्दार, मिल कोठियाँ फ्लैट और फैक्ट्रियाँ, सब साहबजादे इनके और साहबजादियाँ। साहिबे जायदाद हैं और बाहर ही आबाद हैं। सारे शुरफा नाशाद हैं, सारे उमरा शाद हैं। सारे ही अदारे और सबके सब इनके हैं तरफदार। हर तरफ है अंधेर सब पुजारी ये ज़रदार। अदलिया मासूम है और कहाँ बीना अदल, और है कहाँ बीना अदल। अदलिया मासूम है और है कहाँ बीना अदल। चार सू धुंध है नज़र आता नहीं कोई हल। एक दिया तुम ही जलाओ ज़ेबी आस का, कुछ तो कम हो अंधेरा यास का। हाथ में थामो कलम और कुछ लिखो, सब्र व तसल्ली का ही चाहे बोल हो। तो ये नज़्म थी हाय ये वारिसे वतन। तो जो मईशत का इस वक्त खैर बहुत ही बुरा हाल है, लेकिन ये नज़्म मैंने 2017 में लिखी थी और बहुत सारी चीज़ें इसमें मैंने कुछ क्या कहना चाहिए एडिटिंग कर दी है। और एडिटिंग के बाद ये मैंने दोबारा से इसे यहाँ पर मैं शेयर कर रही हूँ अपने मज़दूरों के लिए क्या अपने मेहनत कशों के लिए कहना चाहिए। हम सब मेहनत कश ही हैं। सफ़ेद पोश मेहनत कश तो सबसे ज़्यादा ही परेशान हाल है, क्योंकि वो किसी से कुछ नहीं कह सकता। तो जो हमारा सफ़ेद पोश तबका है उसके लिए
بلکہ میری ایک غزل ہے، اگر آج مجھے دل چاہ رہا ہے آج وہ غزل بھی میں یہاں پہ پیش کروں، وہ سفید پوش لوگوں کے لیے ہی ہے۔ چلیں جی، یہ نظم زیبن سزیلی آپ سے مخاطب تھی، اور یہ یوم مئی کے حوالے سے سمجھ لیجیے آج جو حالات ہیں، اور مزدوروں کے بھی، سفید پوش لوگوں کے بھی، آج کیا برس برس سے اور آگے بھی شاید چلتے ہی رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ کوئی رحم کر دے سرزمین پر، ان لوگوں پر، اور ہم جیسے سفید پوش لوگوں پر، تو شاید اللہ کا کرم ہو جائے۔ کوئی اپنے بچوں کو تعلیم دلانا مشکل ہے، ان کی فیسیں بھرنا مشکل ہے، اپنا علاج کرانا مشکل ہے، سفید پوش بہت مشکل میں ہے۔ ٹھیک ہے، وہ چیزیں بنا لیتے ہیں، کچھ نہ کچھ کرتے ہیں، رات دن محنت کرتے ہیں، گھر بنا لیتے ہیں، چھوٹی موٹی چیزیں بنا لیتے ہیں، گھر میں ضروریات کی چیزیں لے آتے ہیں، لیکن زندگی چلانے کے لیے تو انہیں پیسہ چاہیے، پیسہ درکار ہے۔ آپ سوچئے کہ جس کے بیماریاں ہی انسان کو اس طرح گھیر لیتی ہیں، انسان کو، بچوں کی فیسیں ہیں، مسائل ہیں، وہ بہت ساری چیزیں ہیں، سب کے ساتھ ہیں۔ سفید پوش طبقہ بہت زیادہ پریشان ہے۔ دوائیاں ہی ہر مہینے 5-6 ہزار روپے کی، بلکہ اس سے زیادہ، بلکہ ہر ہفتے اور 15 دن بعد ہی لینی پڑتی ہیں۔ اگر آپ وہ دوائیاں نہ لیں، دوائیوں کی قیمتیں دیکھیں کہاں پہنچ چکی ہیں، اگر وہ آپ نہ لیں تو بستر سے لگ جائیں، اٹھ ہی نہیں سکتی، بات ہی نہیں کر سکتی۔ تو یہ سفید پوش طبقہ ہے جو بہت زیادہ پریشان ہے۔ ٹھیک ہے، غریب کی تو بات بالکل درست ہے، وہ تو بیچارہ روٹی کھانے سے بھی محروم ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے، ہم اس کے رب کریم کے بہت شکر گزار ہے، بہت شکر گزار ہے اس کے کہ اس نے ہمیں ہزارہ نعمتوں سے نوازا ہوا ہے۔ لیکن پھر بھی یہ جو مسائل ہیں وہ بہت گمبھیر ہیں سفید پوش طبقے کے لیے۔ وہ کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلا سکتا، کسی کو اپنے مسائل نہیں بتا سکتا۔ اگر وہ 1000 روپے کا بیلنس ڈلوا رہا ہے سیل میں، یا 500 کا ڈلوا رہا ہے، یا وہ جو ہے وہ، اور اس کی چیزیں وہ پوری اگر کر رہا ہے، تو کوئی نہ کوئی وجوہات ہوتی ہیں اس کی، وہ کیوں کر رہا ہے، کیوں نہیں کر رہا ہے، لیکن بہت سارے مسائل دیگر بھی تو اس کے ساتھ ہیں نا، چل رہے ہیں اس کے ساتھ ساتھ زندگی میں، اور بھی بہت ساری چیزیں چل رہی ہیں اس کے ساتھ۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ ہم سب پہ رحم کرنے والا ہے، ہم سب کو رزق دینے والا وہی ہے، انسانوں کے اختیار میں تو کچھ بھی نہیں ہے۔ تو لیکن بہرحال یہ میں انہی لوگوں کی آواز بن کر آج آپ لوگوں سے یہ سب باتیں کرتی ہوں، کیونکہ بے شمار لوگ ہیں جو مجھ سے بات کرتے ہیں، میں انہی کی بات کو آگے بڑھاتی ہوں، اور چونکہ اہل قلم ہوں، قلم میرے ہاتھ میں ہے، اور میں ان کے درد کو محسوس کرتی ہوں، تو کوشش کرتی ہوں کہ اسے آپ تک پہنچا سکوں۔ جب ان سے بھی آپ سے مخاطب تھی، اور یہ ایک نظم جو 2017 میں لکھی تھی، آج پھر میں یہاں پر شیئر کر رہی ہوں آپ لوگوں کے ساتھ۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حفظ و امان میں رکھے، اور ان بلاؤں سے، مصیبتوں سے، ناگہانی آفات سے، بیماریوں سے، کرونا سے ہمیں نجات دے دے۔ آمین ثم آمین۔